أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم حسبنا الله ونعم الوكيل النصير أفوض أمري إلى الله إن الله بصير بالعباد والصلاة والسلام والإكرام سيدنا ومولانا ومولى الثقلين جد الحسن والحسين أبي القاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المظلومين واللعنة الدائمة على أعدائهم أجمعين من الآن إلى قيام يوم الدين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في كتاب المجيد والفرقان الحميد وهو أصدق القائلين بسم الله الرحمن الرحيم فمن حاجك فيه من بعد ما جاءك من العلم فقل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين مولا کی خدمت میں سلام پیش کرتے ہیں السلام علیک یا رب عبداللہ السلام علیک یا حجت اللہ وابن حجت السلام علیک یا قتیل اللہ وابن قتیل السلام علیک یا ستار اللہ وابن ستار السلام عليك يا بطر الله المطهور ورحمة الله وبركاته صلوات على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد محترم عزاداران سید الشہداء علیہ الصلوۃ والسلام آج سلسلہ مجالس کی چوتھی گفتگو ہے اور جس عنوان کے تحت
हमारी गुफ्तगू जारी है वो अजमत अहले बैत अलैहिमुस्सलातु वस्सलाम। मुसलसल हमारी बात चल रही है मुख्तलिफ पहलुओं पर, अजमत अहले बैत के हवाले से हम बात कर रहे हैं। आज इससे पहले कि मैं और दीगर पहलुओं को आपकी खिदमत में पेश करूं, शब जुमा है, शब जुमा के हवाले से जो ताकीद की गई है वो शब जुमा या रोज जुमा उस सलावात अला मुहम्मद व आले मुहम्मद, और खुद सलावात के अंदर अजमत अहले बैत मौजूद है और ये खुद हमारे मौजूद से रिलेटेड एक गुफ्तगू है। इससे बड़ी अजमत आले मोहम्मद की नहीं हो सकती कि परवरदिगार आलम खालिक कायनात खुद मलाइका के साथ रसूल अकरम पर और उनकी आल पर दुरूद भेजता है। कुरान की मशहूर मारूफ आयत है, इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लून अलन्नबी या अय्युहल्लज़ीन आमनू सल्लु अलैहि व सल्लम तस्लीमा। खुद इस आयत को अगर देखा जाए, इस आयत के अंदर परवरदिगार आलम खालिक कायनात अहमियत के दुरूद को बयान कर रहा है। दुरूद की अहमियत क्या है? हमारे यहां इसको बहुत हल्का लिया जाता है, अहमियत नहीं दी जाती। बात एरियाज की बात कर रहा हूं कि नाम आता है आले मोहम्मद का, खुद रसूल अकरम की जात का, लेकिन दुरूद नहीं पढ़ा जाता। तो सबसे बड़ी अजमत इस आयत में अगर आले मोहम्मद की कोई देखना चाहता है तो परवरदिगार खुद इसमें अजमत आले मोहम्मद को बयान कर रहा है। फरमाता है इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लून अलन्नबी, बेशक अल्लाह और उसके मलाइका दुरूद पढ़ते हैं नबी की जात पर। यहां पर गौर कीजिएगा, यहां पर परवरदिगार आलम ने जरा देखिएगा कि कब से आले मोहम्मद पर दुरूद है, कब से दुरूद भेजा जा रहा है। यहां पर क्या बयान किया जा रहा है कि खुद परवरदिगार आलम और उसके मलाइका नबी की जात पर दुरूद भेजते हैं। कितनी इतनी सारी इबादत हैं, अगर उन इबादत को उठाकर देखा जाए, खुदा ने कहा है कि नमाज पढ़ो, खुदा ने कहा है कि रोजा रखो, खुदा ही का हुक्म है कि हज पर जाओ, खुदा ही का हुक्म है कि ज़कात दो, तमाम इबादत है, परवरदिगार आपको हुक्म दे रहा है, लेकिन किसी इबादत में आपके साथ शामिल नहीं है। गौर कीजिएगा, किसी इबादत में आपके साथ मिलकर इबादत नहीं करता खुदा, खुदा की इबादत की जाती है, खुदा किसी की इबादत नहीं करता। सजदा है खुदा के लिए है, रोजा है खुदा के लिए है, हज पर जाना है खुदा के लिए है, नमाज पढ़ना है खुदा के लिए है, लेकिन अज़ीज़ाने गिरामी अज़मत आले मोहम्मद जरा देखिए क्या है। लेकिन जब दुरूद भेजने की बारी आती है तो परवरदिगार जो वाहिद इबादत है खुद भी दुरूद भेज रहा है और मलाइका भी दुरूद भेज रहे हैं। जब से दुरूद है उस वक्त से आले मोहम्मद का नूर है। कब से भेजा जा रहा है? यहां पर जो देखिए परवरदिगार ने लफ्ज इस्तेमाल किया अलम नबी, अलम मोहम्मद नहीं कहा है,
अल्लाह रसूल नहीं कहा है कि अल्लाह और उसके मलाइका दुरूद भेजते हैं मोहम्मद पर या रसूल पर। तवज्जो कीजिएगा, ये लफ्ज इस्तेमाल नहीं किया कि दुरूद भेजा जा रहा है खुदा की जानिब से और मलाइका की जानिब से मोहम्मद पर और रसूल पर, बल्कि क्या कहा, अलन नबी, नबी के ऊपर दुरूद भेजता है खुदा भी उसके मलाइका भी। ये मोहम्मद क्यों नहीं कहा, रसूल क्यों नहीं कहा परवरदिगार आलम ने, इसकी वजह क्या है? देखिए, मोहम्मद बने हैं दुनिया में आने के बाद, रसूल कहलाए गए दुनिया में आने के बाद, लेकिन नबी कब से हैं? जब से नबी है उस वक्त से दुरूद मौजूद है, जब से नबी है उस वक्त से दुरूद मौजूद है। और नबी कब से है जरा अंदाजा लगाइएगा कि आल मोहम्मद की अदमत क्या है, खुद नबी की अदमत क्या है। मेरे नबी ने आगे बढ़कर कहा कि मैं कब से नबी हूं, फरमाते हैं रसूल खुदा, कुंतु नबीयन आदम बैनल माई वत्तीन, मैं उस वक्त भी नबी था कि अभी आदम आग और मिट्टी के दरमियान में थे। यानी इसका मकसद यह है, दुरूद उस वक्त से भेजा जा रहा है, अभी आदम दुनिया में नहीं आए थे, अभी आदम की खिलकत नहीं हुई थी, मोहम्मद और आल मोहम्मद पर खुदा दुरूद भेज रहा था। तैयार नहीं हुआ था, खुदा भी दुरूद भेज रहा है और उसके मलाइका भी दुरूद भेज रहे हैं। यहां पर जो लफ्ज इस्तेमाल हो रहा है युसल्लूना, अरबी जबान में अगर इसको देखा जाए तो ये इस्तमरार पर दलालत करता है, यानी जब से स्टार्ट हुआ आज तक, तब कयामत जब तक कुरान बाकी है, ये दुरूद भी चलता रहेगा, अल्लाह दुरूद भेजता रहेगा, मलाइका दुरूद भेजते रहेंगे, क्योंकि भाई कुरान जब तक बाकी रहेगा ये दुरूद भी बाकी रहेगा। तो ये अजमत दुरूद है और इस दुरूद को बहुत ज्यादा रिवायात में बयान किया गया। दुरूद की अहमियत क्या है, दुरूद की अजमत क्या है? जब दुआ का मौका आता है तो रिवायात में मिलता है, दुआ की मकबूलियत के लिए चंद चीजें बयान की गई है कि किन चीजों के जरिए से अपनी दुआ को मकबूल करवाओ, यानी कौन सी ऐसी चीजें हैं, कौन सा वक्त ऐसा है कि जिसके जरिए से आपकी दुआ खुदा की बारगाह में जा सकती है। उनमें से दुरूद मोहम्मद और आल मोहम्मद पर जब आप दुआ मांगे तो सबसे पहले अव्वल और आखिर दुरूद होना चाहिए, दरमियान में आपकी दुआ होनी चाहिए। इसकी वजह क्या है, समझ में ये आता है और रिवायात भी मौजूद है हमारे पास। छठे सरकार से जब सवाल किया गया, मौला क्या वजह है कि अव्वल आखिर दुरूद भेजा जाता है जब दुआ का मौका आता है, तो मेरे मौला ने बयान फरमाया, देखो जब अव्वल तुम दुरूद भेजते हो मोहम्मद व आले मोहम्मद पर, आखिर में दुरूद भेजते हो मोहम्मद व आले मोहम्मद पर, और दरमियान में तुम्हारी दुआ होती है, तो कैसे मुमकिन है कि आले मोहम्मद का नाम आए, अव्वल में भी उनका नाम हो, आखिर में भी उनका नाम हो, खुदा पहले हिस्से को दुआ को कबूल कर ले, आखिरी हिस्से को कबूल कर ले और दरमियानी हिस्से को कबूल ना करे? हो नहीं सकता, क्योंकि आले मोहम्मद का नाम अव्वल आखिर मौजूद है। तो दुरूद दुआ के लिए बड़ी तासीर रखता है। जब कभी भी कोई दुआ मांगे, पांच मरतबा पहले दुरूद पढ़े, दरमियान में अपनी दुआ, जो भी दुआ है आपकी, उसके बाद दोबारा जब इख्तिताम कर रहे हो अपनी दुआ को, तो आखिर में भी पांच मरतबा दुरूद पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, तो यकीनन आपकी दुआ खुदा की बारगाह में जाएगी। यानी खुदा भी शर्म महसूस करता है कि मेरा बंदा मोहम्मद वाले मोहम्मद का शुरू में भी नाम ले रहा है और आखिर में भी नाम ले रहा है, ये कैसे मुमकिन है अपने बंदे की दुआ को मैं रद्द कर दूं? कबूल करेगा खुदा? नहीं हो सकता, क्योंकि आले मोहम्मद का नाम ही वो नाम है, जहां पर भी आ जाए भाई आदम की तौबा अगर कबूल हुई तो किसके जरिए से? जब तक आले मोहम्मद के नामों को अपनी जबान पर जारी
مگر کیسے قبول ہوگی؟ ممکن نہیں ہے. درود کی بہت زیادہ اہمیت ہے, درود کو اہمیت دیجیے. مشکلات ہیں, مشکلات کیا ہیں حل کے لیے جو علماء نے بیان کیا, جو روایات بیان کرتی ہیں کہ درود کو کثرت سے پڑھا کرو. درود ایک ایسا عمل ہے, ایک ایسا ورد ہے کہ جتنے ہی بڑے طوفان آ جائیں درود کی تسبیح اس کو بہا کر لے جاتی ہے. ذرا اپنی زبان پر تو لے کر آؤ درود کو. اصل میں ہمارا مسئلہ یہ ہے کہ ہمیں جب کوئی چھوٹی عبادت بیان کی جاتی ہے, مثلا گئے آپ کسی کے پاس, مولانا یہ مسئلہ ہو گیا ہے, اس دعا عنایت فرمائیے. مولانا صاحب نے کہا کہ ایک درود کی تسبیح پڑھ کے قبلہ رخ ہو کر جناب ام البنین کو عطیہ کر دو, تمہارا کام ہو جائے گا. بس یہی کرنا ہے. یعنی کیا چاہتے ہیں آپ؟ کوئی مشکل کر کے اس کو بیان کیا جائے؟ شریعت آپ کے لیے آسانی پیدا کرنا چاہتی ہے. آپ کو اپنے لیے مشکلات کھڑی کر رہے ہیں. آپ کو جب کہا ہے, مولانا صاحب جو بتا رہے ہیں روایت میں دیکھا اس طریقے سے بیان ہوا, آپ آئے ان کے پاس, انہوں نے آپ کو بتا دیا بھائی جاؤ 14 مرتبہ تسبیح پڑھو اور 14,000 مرتبہ تم درود کی تسبیح پڑھو. مختلف طریقے بیان کیے گئے ہیں. درود جس طریقے سے بھی پڑھا جائے یہ وہ واحد عبادت ہے. لیٹ کر بھی انجام دے سکتے ہیں, بیٹھ کر بھی انجام دے سکتے ہیں, چلتے ہوئے بھی انجام دے سکتے ہیں. وضو کی بھی شرط نہیں ہے, قبلہ رخ ہونے کی بھی شرط نہیں ہے. سب سے آسان عبادت اور آپ کی بڑی بڑی مشکلات اس کے ذریعے حل ہو رہی ہے. کیا چاہتے ہیں آپ؟ تمام چیزیں آپ کو اس درود کے اندر مل رہی ہیں. لیکن پھر سوال ہوتا ہے, مولانا اتنا آسان عمل, آپ عمل کو آسان مت دیکھیے, اس کی افادیت کو دیکھیے, اس کے باطن میں کتنی بڑی بڑی چیزیں پوشیدہ ہیں یہ دیکھیے. تو درود سب سے بڑی عبادت ہے. درود وہ عبادت ہے کہ اگر ایک شخص کعبے میں موجود ہو, روایت کے جملے بیان کر رہا ہوں, کعبے میں موجود ہے, حج کرنے گیا ہے, حج سب سے بڑی عبادت کا نام ہے, طواف کر رہا ہوتا ہے, تو اس کا ثواب آپ شمار نہیں کر سکتے ہیں. اتنا ثواب آپ کو ملتا ہے حج کا, ایک جو اپنی ذات میں ایک بڑا ثواب رکھتا ہے. وہاں پر بھی درود کی اہمیت ذرا آپ دیکھیے گا. معصوم نے کس طریقے سے درود کی اہمیت کو بیان کیا, خود اپنی عظمت کو معصوم بیان کر رہے ہیں کہ ہمیں پہچانو ہم کون ہیں. ہمارا نام جس چیز کے ساتھ منسلک ہو جائے, ہمارا نام جس چیز کے ساتھ آ جائے, وہ چیز متبرک ہو جایا کرتی ہے. بلکہ یہ تو بڑی بات ہے, اس سے چھوٹی بات میں آپ کو عرض کر دوں. ہم تو اس کپڑے کی بھی بڑی تعظیم کرتے ہیں جو کپڑا امام حسین کے ذریعے سے مس کر کے لاتے ہیں, کیونکہ حسین کے ذریعے سے مس ہو جاتا ہے, وہ تبرک کی شکل دیتے ہیں. میں ایک شخص موجود ہے, طواف کر رہا ہے, میرے مولا امام صادق بھی موجود, طواف کر چکا, مولا کی خدمت میں آیا. میں پہلے بھی عرض کر چکا ہوں, جب کبھی بھی طواف کرنے کو جاتا تھا تو وہ زیارت کرنے اماموں کی مدینہ ضرور جایا کرتا تھا. ظاہر کعبہ یہاں پر ہو, روح کعبہ وہاں پر ہو, جب تک روح کعبہ سے ملے گا نہیں تو اس کا حج مقبول کیسے ہوگا, یہ ہو نہیں سکتا ہے. تو ضروری ہے کہ کعبے کی زیارت کرو, روح کعبہ کی زیارت کو جاؤ, کیونکہ ایمان کی مثال کعبے کی طرح ہے. تو یہ طواف کر رہا تھا, طواف کرتے کرتے جب یہ مکمل کر لیا, مولا کی خدمت میں گیا, کہنے لگا مولا میں حج پر گیا تھا, میں نے طواف کیا. طواف کرتے ہوئے دعائیں ہیں کتابوں میں جو طواف کرتے ہوئے آپ کو پڑھنی ہیں, وارد ہوئی ہیں مختلف کتابوں میں, آپ کو مل جائیں گے. کہتے ہیں مولا میں طواف کر رہا تھا, مشغول تھا طواف کے اندر, بہرحال میں نے بہت سوچا کہ دعا میرے ذہن میں آ جائے, میرے ذہن میں دعا آ ہی نہیں رہی تھی.
मौला ने पूछा तुमने फिर क्या किया? कहने लगा मौला कुछ ध्यान में तो आ नहीं रहा था, जरा देखिएगा दुरूद की अहमियत, जरा देखिएगा मैं आपको किस तरीके से दुरूद की अहमियत को बयान करना चाह रहा हूं। अगर तुमने फिर क्या किया? कहता मौला कुछ ज़हन में नहीं आ रहा था, बस मैंने मोहम्मद व आले मोहम्मद पर दुरूद पढ़ना शुरू कर दिया। अब मौला ने जब ये सुना, गौर कीजिएगा, अजमत आले मोहम्मद भी इसमें है और दुरूद की अजमत भी इसमें पोशीदा है। मेरे मौला ने कहा अभी परेशान है, शायद मैंने गलत काम कर दिया, जो दुआएं ना पढ़ी मुझे सवाब कम मिलेगा। मौला कुछ और कहेंगे, भाई दोबारा तुम जाओ तवाफ करो मिसाल के तौर पर, और वो दुआएं पढ़ो जो तवाफ के लिए वाली हुई है। लेकिन जवाब जो मिला मौला इमाम सादिक का बड़ा अजीब और गरीब जवाब था, इसको तवक्को भी नहीं थी कि मौला ये जवाब देंगे। कहने लगा मौला मैं आप पर दुरूद पढ़ना शुरू कर देता था जब कभी मेरे जहन में दुआ नहीं आया करती थी। मेरे मौला से इस प्रकार के मेरे हज का क्या हुक्म है, मेरे तवाफ का क्या हुक्म है? मेरे मौला इमाम सादिक ने बयान फरमाया, जितने भी लोग काबे के अतराफ में तवाफ कर रहे थे, सबसे बेहतरीन अमल तुम्हारा था जो तुमने हम पर दुरूद पढ़ा था, इससे बेहतर अमल कोई नहीं है। काबे में मौजूद है सबसे बेहतरीन अमल दुरूद पढ़ना है, और ज्यारत भी आप जाते हैं माशाल्लाह, अक्सर लोग ज्यारत पर गए होंगे। जो आदाब ज्यारत में से चीज बयान हुई है वो यही बयान हुई है, जितनी कसरत से आप मोहम्मद वाले मोहम्मद पर खुसूसन मौला हुसैन पर सलवात पढ़ेंगे, आप जुमला मौजूद है आदाब ज़ियारत में, जब आप जाते हैं मौला की हरम की तरफ तो वहां एक जुमला मिलता है, सल्लल्लाहु अलैहि या अबा अब्दुल्लाह, कतीन मर्तबा की जबान से ये जुमला जारी करो कि अबा अब्दुल्लाह खुदा आप पर दुरूद पढ़े, और खुद भी रास्ते में जब जा रहे हो तो कसरत से मोहम्मद व आले मोहम्मद पर दुरूद पढ़ते हुए हरम इमाम हुसैन की तरफ जाओ। ये क्यों बयान किया जा रहा है? दुरूद ऐसी तस्बीह का नाम है, इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम बयान करते हैं, किसी के ऊपर गुनाहों का बोझ ज्यादा हो जाए तो कसरत के साथ मोहम्मद व आले मोहम्मद पर दुरूद पढ़ो, वो गुनाहों का बोझ खत्म हो जाएगा, खुदा उससे बच देगा। ये जगह जगह दह देगा जो मासूमीन बयान कर रहे हैं, क्यों बयान कर रहे हैं? देखने में इबादत छोटी लग रही है लेकिन इसके असरात बहुत ज्यादा है, बहुत ज्यादा असरात है। और खुद वाकयात मिलते हैं, आप वाकयात को उठाकर देखिए, वाकयात में खुद रसूल खुदा ने इसकी अजमत को बयान किया है, अमलन बताया है जो इसका अजर दिया रसूल खुदा ने दुरूद के बदले में, वो अजीब गरीब अजर है। कहते कि एक शख्स था बहुत ही बूढ़ा इंसान, एक आयतुल्ला थे मासूमी हमेदानी, बहुत बड़े आयतुल्ला, मर्ज तकलीफ, मुजतहिद अपने वक्त के। कहते हैं कि एक शख्स मेरे पास आया करता था खुम्स का हिसाब किताब करने, तो एक दिन वो आया मेरे पास तो मुझे एक अजीब और गरीब खुशबू का एहसास हुआ। मैं परेशान होने लगा, ये खुशबू बड़ी अजीब और गरीब है, और दीगर अफराद बैठे थे, ये कहने लगे अगर ये अफराद जाएंगे मैं इससे पूछूंगा तो भाई ये खुशबू कौन सी लगाई है आपने? होता है ना कि जब कोई खुशबू लगाकर आता है तो अच्छी लगती है तो पूछते हैं खुशबू आपने कौन सी लगाई हुई है, कहां से ली, इसका नाम क्या है? तब ये मासूमी हमेदानी बयान करते हैं, अगर कहते हैं कि मेरा ध्यान उसी
فرشتے سے میں اس سے پوچھوں کہ بھائی یہ تم نے خوشبو کون سی لگائی ہوئی ہے؟ بالا سب لوگ گئے اس کو اپنے پاس بلایا کہا کہ سر ادھر آؤ, پہلے یہ بتاؤ تم نے خوشبو کون سی لگائی ہوئی ہے. پہلے یہ بتانے سے اوائڈ کرنے لگا, بتانا نہیں چاہ رہا تھا. کہنے لگے کہ بتاؤ مجھے ذرا خوشبو تم نے کون سی لگائی ہے. اب زیادہ اصرار کی انسسٹ کیا تو اس کے بعد وہ کہنے لگا آپ میرے مرج تقلید اگر نہ ہوتے تو میں آپ کو اعتراض نہ بتاتا, آپ میرے مرج تقلید ہیں. ظاہر تم سے حساب کتاب کرنے آیا تو تم سے حساب کتاب جو ہوتا ہے وہ اپنے مرج تقلید کے ساتھ ہوتا ہے. کہتے اگر آپ میرے مرج تقلید نہ ہوتے تو میں آپ کو یہ راز نہ بتاتا. کہنے لگے بتاؤ. اب اس نے واقعہ بیان کرنا شروع کیا. کہنے لگا کہ میری عادت تھی میں محمد والے محمد پر درود بہت پڑھا کرتا تھا اور ابھی بھی پڑھتا ہوں. کثرت سے کوئی لمحہ میرا نہیں جاتا خالی کہ میں محمد والے محمد پر درود نہ پڑھتا ہوں. اس سے بڑی سعادت کیا ہوگی, ہر لمحہ عبادت میں گزر رہا ہے, اس سے بڑی سعادت نہیں ہے. بجائے اس کے یہ واٹس ایپ پہ ہم وقت ضائع کرتے رہے. نوجوان سے میں خطاب کر رہا ہوں, بزرگان سے میں خطاب نہیں کر رہا. نوجوان آج کل کے جو ہے وہ واٹس ایپ پہ اپنا وقت جو ضائع کرتے ہیں, اپنی پڑھائی کو چھوڑ دیتے ہیں, صرف میسیجز پر جو ٹائم ضائع ہوتا ہے اس کا اندازہ وہ نہیں لگا سکتے کہ کتنا وقت ان کا ضائع ہوا. بجائے اس کے کہ واٹس ایپ پہ لگے ہوئے درود پڑھتے رہے, تسبیح لینے کی ضرورت نہیں ہے ہاتھ میں, زبان سے محمد والے محمد پہ درود پڑھتے رہے, آپ کی تربیت خود بخود ہوتی رہے گی. خود بخود یہ تربیت ہے. تھوڑا تھوڑا اگر آپ لوگ آگے آ جائیں تاکہ آنے والوں کو جگہ مل جائے. محمد والے محمد پہ درود پڑھیں. بہرحال درود کی عادت ڈالی ہے. اب اس کے واقعہ بیان کرنا شروع کیا. کہتے میری عادت تھی میں درود پڑھا کرتا تھا. ایک دن رسول اکرم کی ذات میرے خواب میں آئی. یہ ایک دوسری سعادت ہے اس کی. رسول اکرم خواب میں آ رہے ہیں, یہ بڑی سعادت ہے. رسول خدا کی زیارت جس کو نصیب ہو جائے ایک مقام. کہنے لگا رسول اکرم میرے خواب میں آئے. میں نے عالم عبوریہ ہے, خواب کا عالم ہے. میں نے خواب دیکھا, خواب دیکھ رہا ہوں. میں خواب دیکھتے دیکھتے میں نے کیا دیکھا کہ رسول اکرم, اچھا میرے ساتھ کہتا ہے دو افراد اور تھے بیٹھے تھے. رسول اکرم آئے خواب میں, ہم تین افراد تھے. ہم سے سوال کرنے لگے کہ بتاؤ تم میں کون ہے کہ جو سب سے زیادہ درود پڑھتا ہے. اب اس نے اپنے کو دیکھا, ان دونوں کو دیکھنے لگا. ظاہر جب رسول خدا سوال کر رہے ہو تو اب یہاں پر جھوٹ بھی نہیں بول سکتے. دلوں کے حالات جانتے رسول اکرم, پتہ ہے ہم کو اس کے دل میں کیا ہے. اگر یہ جھوٹ بولے گا پتہ چل جائے گا. اب یہ کہنے لگا کہ ممکن ہے کہ مجھ سے زیادہ یہ درود پڑھتے ہو, تو میں کیسے اپنے ہاتھ کو بلند کر دوں کہ میں سب سے زیادہ آپ کو درود پڑھتا ہوں. تھوڑا ڈرنے لگا. پھر سوال کیا رسول خدا نے, بتاؤ تم میں کون ہے کہ جو سب سے زیادہ مجھ پر درود پڑھتا ہے. پھر یہ دوبارہ پریشان ہونے لگا کہ اگر میں کہتا ہوں تو شاید مجھ سے زیادہ یہ تیسرا شخص پڑھتا ہو. یہ بھی ایک تربیتی پیغام ہے اس کے اندر کہ اپنے آپ کو جتنی عبادت کرتے چلے جائیے اپنی عبادت کو کم شمار کیجیے ہمیشہ, بلکہ یہ دیکھیے سامنے والے کی عبادت مجھ سے زیادہ ہے. آپ کو یہ دیکھنا ہے. اس میں خود جو ہے درد پہنچتا ہے. تو کہنے لگا کیسے میں بیان کر دوں. تیسری مرتبہ دوبارہ سوال کیا, بتاؤ تم میں کون ہے کہ سب سے زیادہ مجھ پر درود پڑھتا ہے. اب بہرحال اس نے کہا دو مرتبہ سوال ہو گیا ہے, اب میں اپنے دل کی بات کہہ ہی دوں. اس نے ہاتھ کھڑا کیا, خواب چل رہا ہے یہ, رسول خدا سوال کر رہے ہیں. اور اس نے ہاتھ کھڑا کیا, یا رسول اللہ میں آپ کا سب سے زیادہ درود پڑھتا ہوں. اب ذرا دیکھیے گا اس سے بڑی سعادت ہو نہیں سکتی. درود کے بدلے میں جو رسول اکرم نے عمل کیا ہے اس کے ساتھ,
कहा कि मैं आप पर सबसे ज्यादा दुरूद पढ़ता हूं। अब खुद बता रहा है मासूमी हमदानी आयतुल्लाह को, कहता है जैसे मैंने कहा कि मैं आप पर सबसे ज्यादा दुरूद पढ़ता हूं, रसूल अकरम आगे बढ़े, मेरे लबों का पोंछा दिया, यानी मेरे लबों को चूमा। ये कौन चूम रहा है? ये वो शख्सियत चूम रही है कि जिसको खुदा रोजाना सलाम भिजवाया करता है, जिब्रील आते सलाम लेकर कि आप पर खुदा सलाम भेज रहा है, वो अफजल कायनात नबी आगे बढ़कर उसके लबों का बोसा दे रहा है दूध के बदले में। तो ये खुशबू जो है ये उसी वक्त से आज तक मेरे जिस्म से आती है। अब ये परेशान होने लगे हैं, ताज्जुब कर रहे हैं कि बहुत बड़ी सादत है। अच्छा, ये खुशबू जो इनको आ रही थी इसमें भी राज है? ऐसा नहीं है, क्योंकि खुशबू का खुद आने के राज की बात है और खुशबू जिसको जा रही है उसकी शख्सियत का भी अंदाजा हो रहा है कि वो सुन कैसे रहा है। ये कोई इतर नहीं है कि जो बाजार से खरीद के उसने लगाया हो उसकी खुशबू आ रही हो, यह खुद एक राज है। न जाने यहां पर कोई बैठा हो, हमें नहीं पता वली खुदा हो, हमें नहीं मालूम उसने क्या अमल अंजाम दिया, क्या करके आया है, उसका ताल्लुक रसूल खुदा के साथ कैसा है, मासूमीन के साथ कैसा ताल्लुक है, महरमियत कितनी है आइम्मा अलैहिस्सलाम के साथ, हमें नहीं मालूम। इसमें भी कराज है, अभी बयान होगा इस वाक्य के अंदर। का कहने लगे कि अगर ये खुशबू उसी वक्त से मेरे जिस्म से आ रही है। अब कहते हैं कि मासूमी हमदानी आखिरी वक्त में नाबीना हो चुके थे और जब कोई आता था इनसे मिलने, बताया जाता था कि आकर ये फला फला शख्स आया है और दीजिएगा। मैंने कहा क्या कहा? रात की बात है इसके अंदर, ये खुशबू हर किसी को नहीं आया करती है। अगर उसका ताल्लुक मासूमीन के साथ उसकी रूह उस दर्जे पर होगी, बातिन उसका जितना पाक होगा उतनी ही उसको खुशबू आएगी। नाबीना हो चुके हैं, जो शख्स भी आता था बताया जाता था आता ये फला फला शख्स है, ये फला फला चीज लेकर आया है, ठीक है। लेकिन जब यही शख्स आता था, ये बूढ़ा शख्स आता था, जैसे ही दाखिल होता था मासूमी हमदानी बता दिया करते थे ये फला फला शख्स है, क्योंकि खुशबू उनको आ जाया करती थी, उस खुशबू के जरिए से वो पहचान लिया करते थे। तो ये ताल्लुक जो था मासूमीन के साथ बातिन इतना पाक था कि वो बता देते थे। तो जाने गिरानी फिर कहते हैं कि मासूमी हमदानी जब ये वाक्य खत्म हो गया, आगे बढ़े, उस शख्स के होंठों का बोसा दिया और ये जुमला कहा, आज मैंने उन लबों को चूमा है कि जिन लबों को रसूल खुदा ने चूमा था। दुरूद की अकमत है, आदत डाली है, कोई मुश्किल है, कोई परेशानी है, परेशान होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जिनके पास मासूमीन हो, अली जैसा मौला हो, तो परेशान होने की जरूरत क्या है। अली जैसा मौला रखते हैं आप, जाइए दुरूद पढ़िए, चीजें मौजूद है, मफाती भरी पड़ी है, किताबें दुआओं की मौजूद है, और खुद तस्बीह दुरूद की, बड़ी जिम्मेदारी से अर्ज कर रहा हूं मैं आपसे, दुरूद की तस्बीह को अपना सेवा बनाइए। जब कभी भी कोई मसला हो 14 तस्बीहें दुरूद की पढ़िए, जनाबे उम्मुल बनीन को हदिया कीजिए, आपकी मुश्किल इंशाअल्लाह हल हो जाएगी। एक तो खुद दुरूद की तस्बीह, और जिसको हदिया की जा रही है वो कोई मामूली बीबी नहीं है, अब्बास इब्ने अली की वालिदा मुहतरमा का नाम उम्मुल बनीन है।
مرحوم باوتیلی بڑا نام ہے, بہت بڑی شخصیت کے حامل ہیں, بڑا مقام پایا. جتنا اپنے آپ کو آل محمد سے نزدیک کریں گے, ہمارے علماء کی سیرت جا کے پڑھی ہے, جو اتنے اعتماد کے ساتھ یہ کہہ دیا کرتے تھے جاؤ تمہارا کام ہو گیا, جاؤ تمہارا کام ہو گیا, کیوں کہتے تھے؟ تعلق تھا اہل بیت کے ساتھ, محرمیت کو اتنا آگے لے کر جا چکے تھے اہل بیت کے ساتھ. ظاہر ہے جب آپ اہل بیت کے کام آئے, نہیں ہو سکتا اہل بیت آپ کے کام نہ آئے. آپ ایک قدم آگے بڑھائیں گے, وہ ہزار قدم آپ کے پاس بڑھائیں گے. تم آؤ تو کچھ کر کے تو دکھاؤ. لیکن ہمارے ساتھ کیا ہوتا ہے, معذرت کے ساتھ کچھ کرتے ہیں نہیں, دعا قبول نہیں ہوتی. ایک شخص گیا ہمارا جاننے والا, عجیب و غریب شکوے تھے اس کے, اور یہ اکثر مومنین کے شکوے ہوا کرتے ہیں, لیکن وہ اتنے مہربان اور رؤوف ہیں, شکوے جانے کے باوجود آپ کو در سے بھگاتے نہیں ہیں, پھر بھی کہتے ہیں آؤ ہمارے در پر آؤ. یہ جائے گا کہاں پر جائے گا؟ عجیب و غریب واقعہ مجھے یاد آ گیا ہے, بیان کرتا چلے. علامہ امینی کا مقام آپ نے سنا ہوگا, صاحب الغدیہ, بہت بڑی شخصیت کے حامل. کہتا ہے ایک مرتبہ یہ بیٹھے تھے مولا امیر کے حرم میں. اچھا, ان کا پیر خراب تھا, ایک پیر میں تھوڑا سا نقص تھا, تھوڑا لنگڑا کے چلتے تھے, لیکن نام اتنا بڑا علامہ امینی. یہ روزانہ آتے تھے, حاضری ہوتی تھی مولا امیر کے حرم میں, بیٹھا کرتے تھے سامنے اور دعائیں مانگا کرتے تھے. انہوں نے کیا دیکھا, یہ خود کہتے ہیں, میں نے دیکھا ایک مرتبہ ایک عرب آیا, وہ زری کے پاس آیا, اس کا پیر بھی خراب تھا. کہنے لگا اپنی زبان میں عربوں کے, آپ نے نالے اور بہن دیکھے کس طریقے سے مانگتے ہیں اہل بیت سے, یہ طریقہ ہوتا ہے اہل بیت سے مانگنے کا. ایرانیوں کا طریقہ دیکھیے, ایسے مانگ رہے ہوتے ہیں جس گویا کچھ رکھوایا ہو مانگنے آئے ہیں. کب رکھوایا ہو, یعنی دھمکی دے رہے ہوتے ہیں, ایک دھمکی آنے لہجہ ہوتا ہے. میں نے خود دیکھا ہے, عراق میں بھی دیکھا ہے, ایران میں بھی دیکھا ہے, زری کے پاس, حضرت معصومہ کے زری کے پاس ایسے بین کیے جا رہے ہوتے ہیں, مسجد زمکران میں ایسے بین کر رہے ہوتے ہیں کہ گویا اس سارا دن امام زمانہ کے لیے گزار دیتا ہے, کچھ بھی نہیں کرتا, ایسے مانگ رہا ہوتا ہے. علامہ امین کہتے ہیں میں بیٹھا تھا, میں نے دیکھا ایک شخص آیا اور شکوے کرنے لگا, شکوے کرتا جا رہا ہے, اے مولا اپنی زبان میں میرا پیر خراب ہے, اگر آپ نے میرے پیر کو ٹھیک نہیں کیا میں آپ کی زیارت کو نہیں آؤں گا. کیسے مولا ہے, اپنے الفاظ میں بیان کر رہا ہوں, انہوں نے بیان کیا, اپنے الفاظ میں آپ کی خدمت میں پیش کر رہا ہوں. مولا کیسے مولا ہے آپ, آپ کے پاس آتا ہوں. علامہ امینی یہ دیکھ رہے ہیں, علامہ امینی کہتے ہیں اب اس کا بیان تمام نہیں ہوا تھا, میں نے کیا دیکھا, یہ لنگڑا آیا تھا اور ٹھیک ہو کر واپس جا رہا تھا, پریشان ہو گئے. اچھا تھے تو انسان بلاخر, اب اندر سے کیفیت عجیب تھی. میں مولا کے لیے کتاب بھی لکھ رہا ہوں, ولایت کو بیان کر رہا ہوں, لیکن مولا کے پاس میں کب سے آ رہا ہوں, مولا نے میرے پیر کو ٹھیک نہیں کیا, یہ آج آیا منٹوں میں اس کا پیر ٹھیک ہوا چلا گیا. تعجب کر رہے ہیں, اب اندر ظاہر ملال انسان تو ہے. اب انہوں نے اپنی زبان کو حرکت دینا شروع کیا, کہتے یا مولا, مولا میں کب سے آپ کے پاس آ رہا ہوں لیکن میرا پیر آپ نے ٹھیک نہیں کیا. مولا میں نے آپ کے لیے کتاب بھی لکھی ہے, الغدیر آج تک کوئی جواب نہیں لا سکا, ولایت کو جو ثابت کیا ہے, کہاں کہاں یہ بندہ خدا گیا ہے علی کی ولایت کو ثابت کرنے کے لیے, اتنی محبت ہے. یعنی اگر اس کو کاٹا جائے, اس کے سینے کو چاک کیا جائے تو کچھ اور نظر نہیں آئے گا ولایت علی بن ابی طالب کے علاوہ. یہ وہ شخصیت الغدیر کے جو رائٹر ہے صاحب الغدیر, بالا شکوے شروع کیے. اب مولا کا جواب ہے, یہ جو بات اب آپ کی دعا قبول نہیں ہوتی اس میں رات ہوا کرتا ہے. میرے مولا نے کہا کہ امینی تم تو اپنے ہو, مجھے معلوم تھا یہ بندہ جو آیا تھا اس کیفیت کے ساتھ آیا تھا, مجھے معلوم تھا اگر میں نے اس کے پیر کو ٹھیک نہیں کیا یہ دوبارہ میری زیارت کو نہیں آتا. ہمیں معلوم ہے کہ ہم تمہاری دعا کو قبول نہ بھی کریں, اگر تمہیں بھگا بھی دیں آؤ گے ہمارے در پر, اس وجہ سے تمہاری دعا کو قبول نہیں کرتے ہم. اور یہ ایک فلسفہ دعا کو قبول نہ ہونے کا خدا کی جانب سے بیان ہو رہا ہے. جو ہم پریشان ہو جاتے ہیں دعا کے حوالے سے, دعا قبول نہیں ہو رہی, دعا قبول نہیں ہو رہی, کیوں؟
आसानी से खुदा के साथ शिकवे मत किया कीजिए, मसलहत को देखा कीजिए कि मसलहत क्या है, दुआ कबूल हुई तो क्यों हुई है, उसको मिल गया पैसा आपको नहीं मिला, ये वजह भी तो हो सकती है, अगर आपको पैसा मिल जाता तो ज्ञानगर हो जाते, परवरदिगार उसके जर्फ को देखकर दे रहा है, इसको जितना पैसा दूंगा उसका जर्फ इस काबिल है कि वो किसी बुरे काम में पैसे को खर्च नहीं करेगा, वो मेरी राह से हटेगा नहीं, तो रीजन हुआ करता है। खुदा कहता है कि जो मैं बंदे की दुआ को कबूल नहीं करता बार दफा, जब मेरा बंदा मेरी बारगाह में आता है बार दफा खुदा फरिश्तों को कहता है आज मुझे अपने बंदे की आवाज बहुत अच्छी लग रही है, आज इसकी दुआ को कबूल नहीं करना मेरे दिल को भा रही है, मुझे अच्छा लग रहा है, मेरा बंदा मेरी बारगाह में गिड़गिड़ा रहा है, रो रहा है। मलाइका को कहता खुदा इसकी दुआ को कबूल मत करना, अगर आज मैंने इसकी दुआ को कबूल कर लिया तो कल ये मेरे पास पलट कर नहीं आएगा, ये इंसान है, इंसान का रूप खुदा जानता है, आपके भेदों से वाकिफ है, बातिन से वाकिफ है, तो दुआ जो कबूल नहीं होती उसका रीजन है। महाइमा के मजारात पर जाते हैं, रोगों पर जाते हैं, लेकिन दुआ करना मत छोड़िए। रिवायत कहती है कि दुआ को आप करते रही है, जाहिर है किसी दरवाजे पर आप जाते हैं, दरवाजा खटखटाते हैं, कई मतलब आवाज नहीं आती, कोई जवाब नहीं देता, फिर दोबारा बजाते हैं, फिर दोबारा नॉक करते हैं, बिला करे बज बज कर अंदर से कोई आ ही जाता है दरवाजा खोलने के लिए। तो मासूम कहते हैं दुआ को कभी छोड़ना मत, जो दुआ तुम मांग रहे हो एक ही दुआ रोजाना मांगते रहो, इंशाल्लाह वो वक्त आएगा खुदा की बारगाह में तुम्हारी दुआ पहुंचेगी, खुदा उसको मकबूल करेगा। आने वालों को जगह मिल जाए, दूर पड़ते हुए आ जाए, अल्लाहुम्म सल्ली अला मुहम्मद। लिहाजा जो भी मुश्किल की मरहूम बाउद्दीनी उलमा बयान करते हैं कि जब कभी भी हम इनकी खिदमत में गए, आगर की खिदमत में पहुंचे, मुश्किलात को बयान किया, हम मुश्किलात में है, परेशान हैं, और ये करके आप देखिएगा आजमूदा चीज है, ये दुरूद की तस्वीर आजमूदा चीज है, इसको आप करके देखें, उसके असरात आपको चंद दिनों में वाज़ेह होना शुरू हो जाएंगे कि दुरूद का असर क्या होता है। जब भी आज़म की बारगाह में जाते थे, उलमा बयान करते हैं कि जब कभी भी हम शेख बाउद्दीनी की खिदमत में गए, मरहूम बाउद्दीनी, मुश्किलात से आगे क्या करें, तो आगा तीन चीजों का कहा करते थे हमेशा, ये तीन चीजें अंजाम दो तुम्हारी मुश्किलात हल हो जाएंगी। तो आगे क्या क्या, पहली चीज जब कभी कोई मुसीबत आए, परेशानी आए, मुख्तलिफ परेशानियां जिंदगी में आती हैं, और आजकल का जो दौर है जाहिर से बड़ी मुश्किल नहीं है, इतना बड़ा ये वायरस मौजूद है, इसके हल के लिए, इसके लिए आप दुआ कीजिए, जरूर नहीं कि अपने ही लिए इंसान कुछ अमल अंजाम दे, दूसरों के लिए भी अमल अंजाम देना चाहिए, उसके जरिए से आप पर असर आएगा, आपकी दुआ कबूल होगी। तो आगा तीन चीजें बयान करते थे, कहा कि मुश्किल जब भी आए तुम्हारे सर पर, परेशान हो जाओ, तो हमेशा कुर्बानी किया करो, कुर्बानी भी दुम्बे की, गुस्सन गुस्सन दिला किया करो, खून बहाया करो, बेहतरीन अमल है, क्योंकि कहा जाता है जब आप गुस्सन को दिवाह करते हैं तो जितनी बलाएं आप पर नाजिल होने वाली होती हैं या जो भी असर होता है वो सारी बलाएं गुस्सन अपनी गर्दन पर ले लेता है, तो उसको अमल अंजाम दे, इस अमल को आप कीजिए, खून बहाइए, और कुर्बानी से अच्छी चीज खुदा की निगाह में कोई है ही नहीं। ईद उल अज़हा जो मनाते क्यों मनाते हैं? उसके बाद दूसरी चीज जो आगा बाउद्दीनी ने बयान करना है, कहते हैं कि दुरूद पढ़ो मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, कितना दुरूद पढ़ सकते हो, सात अमल बयान करते थे, कहते थे तो जब कभी मुश्किल में घिर जाओ तो 14,000 मरतबा दुरूद का अमल अंजाम दो, चाहे अकेले अंजाम दो, लेकिन ज्यादातर जो कहा करते थे इज्तिमा में लोगों को जमा करो, 14,000 दुरूद का अमल अंजाम दो,
استقبال مشکلات حل ہوگی. اس کے بعد ایک جو آخری چیز بیان کرتے تھے اور اس چیز کو آغا بحجت رحمت اللہ تعالی علیہ اکثر بیان کیا کرتے تھے تو جب کبھی ان کو مشکل تم پر آ جائے تو حدیث قصہ کی تلاوت کو ترک مت کرو. حدیث قصہ بہت بڑا جادو ہے, یعنی اس کو اگر آپ انجام دیں گے اور نیت کیجیے آپ 10 دن کی مثال کے طور پر میری مشکل ہے 10 دن تک میں حدیث قصہ پڑھوں گا اور اس کو ہدیہ کروں گا حضرت فاطمۃ الزہرا سلام اللہ علیہ کو. انجام بھی سب سے بڑا عمل ہے, سب سے پہلے انسان کو پاک ہونا چاہیے. جب خدا کی بارگاہ میں انسان جاتا ہے دعا قبول کیوں نہیں ہوتی؟ آپ کا باطن جب تک پاک نہیں ہوگا آپ کی دعا خدا کی بارگاہ میں نہیں جائے گی. اسی وجہ سے معصومین نے بھی استغفار کو بہت تاکید کیا ہے اور ہمارے علماء بہت تاکید کرتے تھے, خصوصاً میں نے آغا بحجت سے پڑھا. آغا بحجت کہا کرتے تھے کہ استغفار کثرت سے کرو. اس کی وجہ یہ بیان کی جاتی ہے کہ جب تمہاری زبان پاک ہو جائے گی, جب تمہارا باطن پاک ہو جائے گا, اب جب اپنی دعا کو درود کے ساتھ لے کر خدا کی بارگاہ میں جاؤ گے ہو نہیں سکتا خدا آپ کی دعا کو رد کر دے مسترد کر دے, ہو نہیں سکتا. تو عادت ڈالیے حدیث قصہ کی, قربانی کی, خون بہانا خدا کو بہت پسند ہے. اپنے گھر میں اپنے ہاتھ سے اگر بہایا جائے تو بہت زیادہ تاکید کی جاتی ہے. پرانے علماء یہی کہتے تھے مشکلات میں ہو, پریشان میں ہو, پریشانی میں ہو, کوئی مشکل وقت تم پر آ چکا ہے, کیا کرو؟ اپنے گھر میں اپنے ہاتھ سے مرغی ذبح کر دو, اپنے ہاتھ سے دمبا ذبح کر دو. اس کا خود اثر ہے, آپ کے گھر میں جو بلائیں ہوں گی وہ بھی چلی جائیں گی, جو آنے والی ہوں گی وہ بھی خدا ٹال دے گا اس خون کے بہانے کے سب سے. میں خدا کو پسند ہے سب سے زیادہ. درود کی اہمیت یہ ہے, خود اس میں عظمت آل محمد ہے. جس کو تاکید سے بیان کیا جا رہا ہے تو معصومین کے روایات موجود ہے, اور خود جب معراج پر رسول اکرم جا رہے ہیں اس فرشتے کی زبان سے کیا سنا عجیب و غریب جملہ. آسمان پر پہنچے جبریل ساتھ ہے, ایک فرشتے کو دیکھا, جبریل سے پوچھا کہ جبریل یہ فرشتہ کون ہے؟ کہا یا رسول اللہ خود ہی بڑھ کر پوچھ لیجیے, سوال کر لیجیے, آگے بڑھے. کہا کہ بھائی تم کون ہو؟ کہنے لگا میں ایک فرشتہ ہوں, خدا نے مجھے مامور کیا ہوا ہے کہ جہاں کہیں بھی بارش کے قطرے برستے ہیں, دنیا میں جس کونے پر جس مقام پر بھی بارش کے قطرے خدا نازل کرتا, بارش کے قطروں کی بات ہو رہی ہے, ایک قطرے میں کتنے قطرے ہوتے ہیں آپ اور میں گن نہیں سکتے ہیں. کہتا ہے کہ بارش کے قطرے جہاں بھی گرتے ہیں جس مقام پر پڑتے ہیں میں ان کی تعداد کو جانتا ہوں. رسول خدا زبردست بھائی تم تو بہترین فرشتے ہو. کہ اچھا کوئی ایسا عمل ہے کہ جس کے ثواب کو تم شمار نہیں کر سکتے ہو؟ کہنے لگا یا رسول اللہ, درود کی اہمیت ذرا دیکھیے گا, کہنے لگا یا رسول اللہ جب آپ کی امت جب آپ کا نام آتا ہے اس کے بدلے میں درود پڑھتی ہے, وہ امت درود بھیجتی ہے, اس کے بعد جو خدا ان کو ثواب عطا کرتا ہے اس ثواب جو ملتا ہے شمار نہیں کر سکتا ہوں. شب جمعہ ہے, آپ فاتحہ پڑھتے ہیں, ایک مرتبہ سورہ الحمد پڑھتے ہیں, تین مرتبہ سورہ قل ھو اللہ, سورہ توحید. شیخ بہاءالدینی مرحوم کہتے ہیں کہ درود کی اہمیت اتنی زیادہ ہے کہ میں بجائے اس کے مرحومین کو سورہ فاتحہ اور سورہ توحید ہدیہ کروں میں اس کی جگہ درود دیا کرتا ہوں, اس سے بڑی سعادت ان کے لیے نہیں ہوگی. ہمیشہ
کہ جب کبھی بھی اپنے مرحومین کو تم ثواب پہنچانا چاہو تو درود کے ذریعے ثواب پہنچاؤ. درود کی تسبیح پڑھی آپ نے شب جمعہ, والدین اس دنیا سے جا چکے ہیں, اس کا ثواب اپنے والدین کو دیا کیجئے, یہ خود ایک سعادت ہے. اچھا مرحومین کے لیے پہنچانا یہ خود ایک اس میں ایک اچھا اثر ہے. جیسے ہی آپ پہنچائیں گے اس کے بدلے میں خدا بھی آپ کو اجر عظیم عطا فرمائے گا. ایسا نہیں کہ صرف مرحومین کو اس کا ثواب پہنچ رہا ہے, خود پڑھنے والے کو بھی ثواب پہنچے گا. بس آپ کی روایت بیان کر کے انشاءاللہ منسلم مسائل کے اوپر رسول خدا نے ایک مرتبہ نماز فجر پڑھی, اصحاب موجود ہیں. نماز فجر پڑھنے کے بعد رسول خدا نے اپنے اصحاب کو جمع کیا, کہا کہ بیٹھو, بیٹھے, تاکہ آج میں خواب تمہارے سامنے بیان کرنا چاہتا ہوں. رسول خدا خواب بیان کر رہے ہیں. اچھا رسول خدا کا خواب, معصومین کا خواب ہماری اور آپ کی طرح نہیں ہوتا, ویسا ہی ہوتا ہے جو دیکھا ہوتا ہے, تاکہ میں تمہیں خواب بیان کرنا چاہتا ہوں. سب بیٹھ گئے, صاحب آتا باتیں ہونے لگی, کہنے لگے آج میں نے حمزہ اور جعفر کو خواب میں دیکھا ہے, حمزہ اور جعفر کو خواب میں دیکھا ہے. میں نے ان سے سوال کیا, ایل اعمال وجدتما افضل, تم دونوں نے کون سے عمل کو سب سے زیادہ افضل پایا دنیا سے جانے کے بعد؟ اور کیجیے گا. کہنے لگے یا رسول اللہ, یا حبیب خدا, یہاں سے جانے کے بعد جو ہم نے سب سے زیادہ افضل عمل جانا وہ تین چیزیں ہیں, کیا کون کون سی؟ کہا کہ آپ پر درود بھیجنا سب سے افضل عمل ہے, پیاسے کو پانی پلانا سب سے بڑا عمل ہے. اب یہاں پر اطلاق ہے, روایت میں بیان نہیں ہوا کہ پانی پلانا کس کو, جاندار کو, غیر جاندار کو, پودوں کو, انسانوں کو. یعنی اگر آپ انسانوں کے علاوہ پودوں کو بھی پانی دے رہے ہیں اس میں بھی ثواب ہے, کیونکہ یہاں پر آیا سقی الماء, پانی کا پلانا, پانی سے سیراب کرنا. آپ پانی سے انسانوں کو بھی سیراب کرتے ہیں, پودوں کو بھی پانی دیتے ہیں, جانوروں کو بھی پانی دیتے ہیں. یعنی جس جس کو پانی پلایا جا رہا ہے آپ کو ثواب خدا عطا فرمائے گا. اس کے بعد آخری چیز جو بیان فرمائی ہے, کہا کہ اور کس چیز کو افضل جانا؟ اس کے بعد یہ دونوں کہتے ہیں علی بن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام کی محبت کو سب سے بہترین عمل ہم نے جانا. شب جمعہ اس کا وقت بیان کیا گیا, تو شب جمعہ میں عصر کے وقت زیادہ اہمیت ہے صلوات پڑھنے کی. عصر کے وقت میں شب جمعہ یہ جو دن گزرا ہے اس کا جو عصر گزری ہے اس میں اگر صلوات پڑھیں, یہ اوقات جو بیان کیے گئے ہیں ان کو بیان کر رہا ہوں, اس میں پڑھیں. اور جمعے کے دن میں صبح شام آپ پڑھ سکتے ہیں, یہ مفاتیح اس کی تفصیل آپ کو مل جائے گی اور دیگر کتابوں میں آپ کو اس کی تفصیل مل جائے گی. تو اہمیت دیا کیجیے صلوات کو. آپ کی زحمت ہے تمام. آج جو خواہش کی گئی ہے مصیبت جو پڑھی جائے وہ شہزادہ علی اصغر کی مصیبت پڑھی جائے. عزاداروں بہت بڑی مصیبت ہے, سب سے چھوٹا شہزادہ ہے, مصیبت سب سے بڑی. میرا مولا حسین جب تنہا رہ گیا میرے مولا نے سدا استغاثہ بلند کیا, حل من ناصر ینصرنا, حل من مغیث یغیثنا, ہے کوئی جو میری مدد کرے, ہے کوئی جو میری آواز پر لبیک کہے. عزاداری یہ آواز جب خیموں میں گئی ہے تو مرتبہ خیموں میں کوہرام بپا ہو گیا, بیویاں گریہ کر رہی ہیں. ایک مرتبہ میرا مولا حسین خیمے کے نزدیک آیا, میرا مولا حسین کہتا ہے زینب کیا کوئی بچہ پیاس سے گزر گیا؟ عزادار و زینب کہتی ہیں بھیا کوئی بچہ پیاس سے گزرا تو نہیں ہے, لیکن جب سے آپ نے صدا استغاثہ بلند کیا ہے اصغر نے اپنے آپ کو چولہے سے زمین پر گرا دیا ہے. اجرکم اللہ, یہ اصغر نے اپنے آپ کو چولہے سے
करना चाह रहा हूँ। ऐ बाबा, अगर असगर चलने के काबिल होता, अगर घुटनियों भी चल सकता, तो आपकी मदद करने मैदान में आता। अजीकुमल अल्लाह अजादारो, मेरे मौला हुसैन ने असगर को लिया है, कहा कि ज़ैनब लाओ, असगर को पानी पिला लाओ। अब असगर को लेकर चले हैं, अब गर्मी का आलम था, गर्मी शिद्दत के भी अजादारो मक्तल कहता है, मेरे मौला हुसैन ने असगर को अपनी अबा के दामन से छुपा लिया ताकि धूप ना पड़े, धूप की शिद्दत से बचाना चाहते थे। अजादारो अपने बेटे को लेकर मैदान की तरफ आए हैं। अजादारो दुश्मन ये समझ रहा है कि हुसैन कुरान लेकर आ रहे हैं, हुसैन अपनी अमान चाहते हैं। एक मरतबा क्या देखा, देखा कुरान तो न था, कुरान का एक पारा मौजूद था। अजरकुमल अल्लाह अजादारो, एक मरतबा मेरा मौला हुसैन आज बहुत गरीब हो गया है, सवाल आप कर रहा है। मेरे मौला हुसैन ने कहा, ऐ कौमे अशरिया, देखो तुम्हारी निगाह में मैं कसूरवार हूँ, मैंने कुछ गुनाह किया है, तुम ये कहते हो ना मैं कसूरवार हूँ। इस बच्चे ने तो तुम्हारा कुछ नहीं बिगाड़ा, इस बच्चे को अगर हो सके तो दो घूट पानी पिला दो। अजादारो ये बातें हो रही थी, एक मरतबा उमर साहब ने हुक्म दिया, एक कलाम अल हुसैन, हुसैन के कलाम को कसा करो। ये सुनना था, तीर चला, तीर आया, असगर की गर्दन में लगा, पार होता हुआ मेरे मौला हुसैन के बाजू में जा लगा। अजरकुमल अल्लाह अजादारो, मेरे मौला ने जुमला कहा है, मेरे मौला जब असगर को लेकर आए हैं ना, तो मेरे मौला ने कहा है, ऐ कौम तुमने मेरे चाहने वालों को कत्ल कर दिया, अब ये बच्चा मेरे अहले बैत में से बच्चा है, ये बच्चा प्यास से तलब्बी कर रहा है। अजादारो तलब्बी का माना जाकर आप देखिएगा लुगत में इसका माना क्या है। जब माना देखा गया, उलमा बयान करते हैं, कहते हैं तलब्बी उसे कहा जाता है जब मछली पर तीन हालतें आती है। एक हालत मछली पर स्वस्थ आती है, जब मछली को पानी से बाहर निकाला जाता है, मछली उछलने लगती है, छलांगे लगाती है। दूसरी हालत जो मछली पर आती है, अजादारो अब मछली उछलती नहीं है, कभी इधर करवट लेती है, कभी इधर करवट लेती है। तीसरी हालत जो मछली पर आती है, उलमा बयान करते हैं, अपना मछली उछलती है न करवट लेती है, अब मछली कभी अपने होठों को खोलती है, बंद कर लेती है। मौला भी यही बयान करना चाह रहे हैं, ऐ कौमे अशरिया, मेरा बच्चा प्यास से तलब्बी कर रहा है, मेरा बच्चा अब न तड़पने के काबिल है, न करवट लेने के काबिल है, अब ये बच्चा कभी मुंह को खोलता है, कभी बंद कर लेता। अजादारो आखिरी जुमला, अब एक मरतबा असगर को तीर लग चुका है, अब मेरे मौला वादा करके आए थे रुबाब से कि तुम्हारे बच्चे को पानी पिलाने जा रहा हूं, अब हुसैन करे तो क्या करे। अजादारो सुबह आशूरा एक अमल अंजाम देते हैं, सात मरतबा आगे जाते हैं फिर पीछे आ जाते हैं, फिर आगे जाते हैं फिर पीछे आ जाते हैं। इसकी वजह जानते ही क्या है, जब मेरा मौला हुसैन असगर को ला रहा था, लेकर जब गया था, असगर जिंदा था, अब रुबाब दर खैमा पर खड़ी है, अब रुबाब को क्या जवाब देंगे, माँ के दिल पे क्या गुजरेगी। अब हुसैन आना चाहते हैं, मकतल कहता है हुसैन आगे बढ़ते हैं, फिर पीछे आ जाते हैं, फिर आगे बढ़ते हैं, ये अमल सात मरतबा अंजाम दिया। अजादर एक मौका वो आया, मेरे मौला पुश्ते खैमा गए, पुश्ते खैमा पर जाकर असगर को दफन करना शुरू किया। ये वो शहीद है कि जो दो मरतबा शहीद हुआ है, एक मरतबा तिरमला के तीर से शहीद हुआ जो गर्दन पर लगा, एक मरतबा, अब जरा सुनिएगा अजादर बच्चे की मजलूमियत क्या है, कितनी मजलूमियत है। एक मरतबा जब 11 मुहर्रम को काफिला रवाना हो रहा था, अब ये काफिला चलने वाला था, जब सरों को नेजों पर बुलंद किया जा रहा था, एक मरतबा जब सरों को गिना गया तो क्या देखा, एक सर कम नजर आ रहा है। एक मकाम वो आया, एक शकी आगे बढ़ा और ये कहता था, ऐसे मैंने हुसैन को खुद देखा है कि पुश्ते खैमा कुछ दफन कर रहे हैं,
کچھ دفنا رہے ہیں، یہ سننا تھا۔ فوج آگے بڑھی، اب زمین میں نیزے مارتی جاتی تھی، نیزے مارتے ہوئے ایک موقع وہ آیا۔ اب جب نیزہ زمین میں گیا تو وہ خالی لایا، اس کے ساتھ اسود کا ننا لاشا۔ شب جمعہ پروردگار ہمارے مرحومین کی مغفرت فرما، پروردگار انہیں قبر میں علی کی زیارت نصیب فرما، پروردگار جہاں پہ بھی آزادار حسین کی مجلس برپا کر رہے، پروردگار ان کی عزت مال جان و آبرو کی حفاظت فرما، پروردگار جن کے والدین حیات ہیں ان کو طول عمر عطا فرما، جو دنیا سے جا چکے ہیں ان کی مغفرت فرما۔ پروردگار اس مجلس میں جو بھی آزادار پریشان حال آیا ہے، جو پریشانی پروردگار کہ آج کا واسطہ، شب جمعہ کا واسطہ، درود کا واسطہ، محمد مصطفیٰ کی ذات کا واسطہ، پروردگار ان تمام کی مشکلات کو حل فرما۔ پروردگار یہ دنیا ظلم جور کو بھر چکی ہے، اپنی آخر حجت امام زمان علیہ الصلوۃ والسلام کے ذمہ تعجیل فرما، ہمیں ان کے ناصرہ نخاس میں شامل فرما۔ ربنا تقبل منا انک انت السمیع العلیم برحمتک یا ارحم الراحمین ما تم حسین۔